मीठी चीजें खूबसूरती और सेहत के लिए जहर हैं। हल्दी का इस्तेमाल चेहरे को जवान रखता है। मीठी चीजें सेहत के लिए मुज़र हैं। खरबूजे के बीज खुश्क करके चबाने से याददाश्त कमजोर नहीं होती। जामुन की लकड़ी को घर में जलाकर धूनी देने से कीड़े मकोड़े घर से भाग जाते हैं। ज्यादा ठंडा पानी पीने से चेहरे पर झरियां आती हैं। अंगूठे पर तेल की मालिश करने से आंखों की बनाई तेज हो जाती है। ज्यादा ठंडा पानी पे चेहरे पर झरियां आती हैं। रोजाना एक केला खा लेने से आपका गुस्सा और ज़हनी दबाव और आपका चिड़चिड़ापन खत्म हो जाता है। दूध पीकर खजूर खा लेने से आपका दिमाग और आपका यानी माइंड तेज हो जाता है। पालक खाकर फौरन सो जाने से नींद ठीक तरह से नहीं आती और अंगूर खाने के बाद ऊपर से पानी हरगिज़ ना पिएं। इससे बदतरीन हैजा या डायरिया हो सकता है। पालक खाकर सोने से नींद ठीक से नहीं आती। खाने के दौरान ज्यादा पानी पीने से नाखून कमजोर हो जाती हैं। घर से नहुसत खत्म करनी है तो सूरज गरूब होने के बाद एक अगरबत्ती घर में जला दो। घर से नहुसत हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। घर से नहुसत खत्म करनी है तो सूखी धनिये की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। और ठंडे पानी के बाद चाय बिल्कुल ना पिएं। आपके दांतों को भारी नुकसान होगा। अदरक खाने वाला बंदा कभी बीमारी का जल्दी मुंह नहीं देखता। अगर आप चूहों से तंग हैं तो चूहों के बिल के पास खाली अंडों का खोल रख दें तो चूहे वहां से भाग जाएंगे। और अदरक खाने वाला बंदा कभी बीमारी नहीं देखती। अगर पेट बहुत ज्यादा बढ़ गया है तो लहसुन के रस से पेट पर मालिश करें। इंशाल्लाह इससे बढ़ता हुआ पेट कम हो जाएगा। जो आलू ज्यादा खाता है उसका वजन बढ़ जाता है। आलू खाने से आपका वजन बढ़ जाता है। हमल की वजह से कमजोरी बढ़ जाए तो छोटी इलायची को गुड़ वाले पानी में डालकर पिएं। छोटी इलायची और गुड़ वाला पानी पिएं। दही के अंदर इलायची डालकर पी लो, मोशन आना रुक जाएंगे। कच्ची गाजर खाने से खून गाढ़ा होता है। गाजर दिल का दौरा पड़ने से रोकती है। दही के अंदर इलायची डालकर खा लें। बंदरमा दाग धब्बे वगैरह खत्म करने के लिए करेले के छिलकों को पीसकर इसमें 2 चम्मच टमाटर का रस डालकर धब्बों वगैरह पर लगाने से कई सालों तक दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। बेहतरीन नुस्खा है बददमा दाग धब्बों के लिए। डिप्रेशन की बीमारी हो तो पुदीने की खुशबू सूंघे। नहार सेब खाने से आपकी कब्ज खत्म हो जाती है। अपने रिस्क और रोजी में बरकत चाहते हो तो रोजाना आयतुल कुर्सी पढ़कर काम शुरू किया करो। तजाबियत से बचने के लिए थोड़ा खाना खाओ, ज्यादा ना खाओ और बिस्तर के सिरहाने को थोड़ा सा ऊपर रखो। घर से जादू और जरासीम भगाने के लिए कलमंजी की धूनी लीजिए। घर से जादू और जरासीम खत्म हो जाएंगे। दूध गर्म करके पी लेने से हड्डियां नहायत मजबूत हो जाती हैं। हल्दी वाला दूध पीने वाले पर सांप या बिच्छू का जहर जल्दी असर नहीं करता। दूध क्या करता है? आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है। डिप्रेशन की वजह से आप अमूल से ज्यादा 3 से 4 गुना ख्वाब देख सकते हैं। कच्चे फल और कच्ची रोटी खा लेने से आपका जहन कमजोर हो जाता है। डिप्रेशन की वजह से आप ज्यादा ख्वाब देखते हैं। पैदल चलने से पहले अंजीर खा लेने के बाद घंटों में ताकत पैदा हो जाती है। खा लेने की आदत में घंटों में ताकत पैदा हो जाती है। खाना हमेशा चबाकर और ठहर ठहर कर आहिस्ता आहिस्ता से खाने से आपका वजन कम होने लगता है। रात को सोते वक्त जैतून के तेल को दोनों हाथों पर लगाकर दोनों आंखों पर मल लो। आंखें आपकी पुरकशिश और खूबसूरत होने लगेगी। खाने में पित्तल के बर्तन इस्तेमाल करना खूबसूरती में इजाफा करता है। खुश्क पुदीना बदन पर मल लेने से बदन के दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं। खाने में पित्तल के बर्तन इस्तेमाल करें। अदरक का रस बालों पर लगाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। रात की रानी के पौधे की जड़ का पानी निकाल कर पीने से बढ़ा हुआ पेट अंदर चला जाता है। आपका बढ़ा हुआ पेट अंदर चला जाएगा।
اگر جگر کی گرمی چہرے کی رنگت پیلی پڑ جائے تو پانی میں ہلدی ڈال کر پینے سے آپ کے پیٹ کی صفائی ہو جائے گی. نہار 2 گلاس پانی پی لینے سے انسان کا دماغ تیز ہو جاتا ہے. پیاز کو 4 ٹکڑوں میں کاٹ کر کمرے میں رکھ لو, زکام کی بیماری کبھی نہیں آئے گی. پیاز 4 ٹکڑوں میں کاٹ کر کمرے میں رکھ لیجئے. چمیلی کا تیل سر پر لگانے سے بال گرنا ختم ہو جاتے ہیں. کچے امرود کھانے سے آپ کے دانت تیز ہوتے ہیں, مگر زیادہ کچے امرود نہ کھائیں جائیں, اس سے آپ کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے. کچے امرود کھانے سے دانت تیز ہو جاتے ہیں, لیکن اس سے آپ کی یادداشت کمزور ہو جاتی ہے. نہار منہ صبح صبح سبزی میں جا کر لمبی لمبی سانسیں لینے سے دل کی بیماریاں کم ہو جاتی ہیں. واش روم کی بدبو ختم کرنے کے لیے شہتوت کی لکڑی جلا کر رکھ دو, بدبو ختم ہو جائے گی. واش روم کی بدبو ختم کرنے کا بہترین طریقہ. صبح نہار منہ کدو کا 1 ٹکڑا کھانے سے آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے. گنے کی گنڈیریاں چوسنے سے رکا ہوا پیشاب آپ کا کھل کر آ جاتا ہے. گنے کی گنڈیریاں پیشاب کی رکاوٹ کو ختم کرتی ہیں. نہار منہ نیم گرم شہد چاٹنے سے آپ کی عمر میں اضافہ ہوتا ہے. کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن پانی کے ساتھ کھانے سے آپ کا موٹاپا دور ہو جاتا ہے. نیم گرم پانی میں شہد آپ کی عمر میں اضافہ کرتا ہے. جو لوگ قبض کی وجہ سے پریشان ہیں وہ گوشت استعمال نہ کریں. کھیرا کھانے سے آپ کے معدے کی جلن ختم ہو جاتی ہے. قبض والے لوگ زیادہ گوشت استعمال نہ کریں. فریج سے اگر پھلوں اور سبزیوں کی سمیل دور کرنی ہے تو 1 لیمبو کاٹ کر فریج میں رکھ دیجئے. کھانے کے فوراً بعد نہانا صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے. ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا چبانے سے جسم میں موجود غیر ضروری گیسیں فطرتی طریقے سے خارج ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس لیے کھانے کے بعد ادرک کا چھوٹا سا ٹکڑا ضرور استعمال کریں. پیاز کو چھیل کر پانی میں بھگو کر کچھ دیر کے لیے فریج میں رکھ دو. اس طرح کرنے سے پیاز کاٹتے وقت آنکھوں میں آنسو نہیں آئیں گے. دل کے دورے, معدے کی سوزش اور نظام میں انہضام کی خرابیوں میں انار بہت مفید ہے. پیاز کا استعمال مختلف اقسام کی موسمی انفیکشن سے بچاتا ہے. پیاز آپ کو بہت ساری موسمی انفیکشن سے بچا دیتا ہے. دار چینی کے مسلسل استعمال سے آپ کی یادداشت بہتر ہوتی ہے. اگر ہاتھوں میں اور پیروں کی جلد سخت ہو جائے تو دھوپ میں بیٹھنے سے جلد نرم ہو جاتی ہے. ہاتھ پیروں کی جلد سخت ہو گئی ہے تو یہ دھوپ میں بیٹھنے سے نرم ہو جائے گی. بادام اور انجیر کا ملک شیک پینے سے آپ کو کیا ملتا ہے؟ توانائی. سوڑوں میں درد ہو یا سوجن تقریباً 5 گرام پھٹکڑی کو 1 گلاس پانی میں گرم کر لیجئے, اور جب پھٹکڑی پگھل ہو جائے تو اس کو دانت اور مسوڑوں پر مسل دو, جلد افاقہ ہو جائے گا. اور دانتوں پر نیم کے درخت کی مسواک رگڑو, دانت کا کیڑا ختم ہو جائے گا. نیم کی مسواک کیجئے. اگر دانت میں کیڑا ہو, سوراخ ہو یا ایسا درد ہو کہ نیند اڑ جائے تو یہ صدیوں پرانا آزمودہ نسخہ استعمال کریں. اس سے آپ کے دانت کا درد ختم ہو جائے گا. رات سونے سے پہلے 1 چٹکی لونگ کا باریک پسا ہوا سپوف نیم گرم سرسوں کے تیل میں ملا کر درد والے دانت پر لگا دیں. انشاءاللہ آپ کو فاقہ ہوگا. ایسا سکون اترے گا جیسے آگ بجھ گئی ہے. درد جڑ سے بیٹھ جائے گا, کیڑے کی حرکت رک جائے گی, دانت میں ایسی مضبوطی آئے گی کہ 80 سال تک دوبارہ منہ کا درد انشاءاللہ نہیں ہوگا. ایسا سکون اترے گا جیسے آگ بجھ گئی ہو. آپ پر سکون ہو جائیں گے. جن کی سانس پھولتی ہے وہ بیر کھائیں, انشاءاللہ یہ بیماری دور ہو جائے گی. اگر خواب میں بکری نظر آ جائے تو سمجھ لو آپ کا رزق کیا ہے؟ بڑھنے والا ہے. اگر آپ کی خواب میں بکری نظر آ جائے تو کھانا کھانے کے فوراً بعد سونا نہیں چاہیے, فوراً نہانا نہیں چاہیے, سگریٹ نوشی نہیں کرنی چاہیے. کھانے کے بعد نہانا فوراً اور سگریٹ نوشی کرنا منع ہے. بطخ کے انڈے کھانے سے نظر تیز ہو جاتی ہے. رات کے وقت کھجور کھانے سے معدہ خشک نہیں ہوتا اور معدے کا کینسر ختم ہو جاتا ہے. رات کے وقت کھجور کھانے سے آپ کا معدہ خشک نہیں ہوتا. خون کی گرمی اور بلڈ پریشر کو ختم کرنے کے لیے کدو بہت ہی مفید ہے. تھوکنے سے آپ کے بدن میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے اور
और कद्दू खाया करो, बीपी में बहुत अच्छे हैं। पेट का दर्द न जाता हो तो नहार मुंह दही खाया करो। करेले का पानी पीने से चेहरे पर दाग धब्बे नहीं रहते। करेले का पानी यूज करने से चेहरे के दाग धब्बे खत्म हो जाती हैं। वो औरत कभी बूढ़ी नहीं होती जिसका मर्द बार बार उसकी तारीफ करे। दो फल औरतों की खूबसूरती को चार चांद लगा देते हैं, माल्टा और लीची। औरत को खूबसूरत बनाते हैं दो फल, माल्टा और लीची। गाजर का हलवा दिल के मरीजों के लिए नहायत ही फायदेमंद और मुफीद है। अल्लाह ताला हम सबको सेहत अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबकी नेक जायज ख्वाहिशात को पूरा करे। अल्लाह ताला हम सबको परेशानियों से, गमों से और दुखों से हमको दूर फरमाए और अल्लाह ताला हम सबको सेहत दे। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।